सलमान अकरम राज साहब बताइएगा 5 अगस्त को लेकर इस वक्त सबकी नज़रें 5 अगस्त पर हैं, क्या स्ट्रेटजी है, क्या लाएमल है? क्योंकि आप लोगों ने नहीं सुने पूरा, अब आप लोगों ने कहा था कि एपीसी में ऐलान किया जाएगा लाहे अमल का 5 अगस्त के हवाले से, लेकिन किस्म की कोई बात लाहे अमल के हवाले से, कारकुनान के हवाले से कि क्या करना है, किस तरह से करना है, कहाँ पर पहुँचना है, रास्ते बंद होंगे नहीं, कोई सवाल से कोई बात नहीं की गई। क्या स्ट्रेटजी अब? देखिए, हमारी ये जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है, इसके इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी साहबज़ादा हामिद रज़ा हैं, जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन हैं और हमारी पीटीआई के बड़े इत्तेहादी हैं। उन्होंने कल भी बात की, उनका वीडियो मैसेज कल भी सामने आया ट्विटर के ज़रिए, आज उनका लिखा हुआ मैसेज भी सामने आ चुका है। चंद दिन कबल महमूद खान अचकज़ई साहब की रिहाइश गाह पे तमाम जो सूबाई सदूर हैं, पीटीआई के जो कोऑर्डिनेटर हैं, वो सब इकट्ठे हुए थे और यही तय हुआ था कि हर सूबा, हर कोऑर्डिनेटर अपना अपना लाया अमल ख़ुद तय करेगा। सूबों में बिल्कुल मुख्तलिफ हालात हैं, शहरों में मुख्तलिफ हालात हैं। पंजाब के हालात वो नहीं जो सिंध के हैं, सिंध के हालात वो नहीं जो कोयटा या बलूचिस्तान के हैं या खैबर पख्तूनख्वा के हैं। लिहाजा ऐसा कोई हुक्म जो है मेरी तरफ से जारी नहीं होगा। ये तमाम जो सूबाई सदूर हैं वो ख़ुद अहलियत रखते हैं, उनका ख़ुद राब्ता है ज़िले की सतह पे तंजीमों के साथ, वो अपना जो लाया अमल है ख़ुद तय करेंगे। और मकसद इस एहतजाज का ये है कि पाकिस्तान की आवाम बाहर निकले, अपने वजूद का एहसास दिलाए, अपनी आवाज़ बुलंद करे। यानी सलमान अकरम राजा साहब अमूमी तौर पर या बिलखुसूस कोई पैगाम, कोई जो हिदायत नहीं दी जाएंगी, अपने अपने जो सदूर हैं इलाकों के या हलकों के, वो ही जारी करेंगे, ऐसी आप कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस लाएमल नहीं देंगे? बिल्कुल ऐसी है। देखें, ये बिल्कुल एक मुस्बत बात है। हम चाहते हैं कि पूरे मुल्क के अवाम जो है वो एम्पावर्ड हों, पूरे मुल्क की जो तंजीमें हैं सूबे की सतह पे, ज़िले की सतह पे, वो एम्पावर्ड हों। उन्होंने अवाम का साथ देना है, अवाम ने उनके साथ बाहर निकलना है और अपने वजूद का एहसास दिलाना है, अपने नज़रिए का एहसास दिलाना और है। 5 अगस्त को सुबह या दोपहर को जब लोग निकलेंगे, अपना अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करेंगे, रातों को शाम को अपने घर चले जाएंगे, वनडे मैच होगा ये, या फिर अगले दिन फिर निकलेंगे या तीसरे दिन फिर निकलेंगे, क्या होगा? ये मामला चलेगा। ये पाकिस्तान में हकीकी आज़ादी की तहरीक है, वक्फे के साथ होगा एहतजाज। देखिए ये अपने तरीके से होगा। इसका जो पैराया है, इसका जो तरीक़ाकार है, कौन तय करेगा? खान साहब इसके सरबराह हैं। इमरान खान साहब ने बिल्कुल वजाहत की है। पिछली भी जो उनसे मीटिंग हुई अडयाला जेल में, जो वकला अंदर गए, उन्होंने बिल्कुल सख्ती से कहा है कि इस तमाम तहरीक के जो सरबराह हैं वो महमूद खान अचकज़ई हैं। नहीं तो ये वही पूछ रहा हूँ सवाल कि महमूद अचकज़ई साहब ने तो इस सवाल से अभी तक कुछ नहीं बताया कि ये एहतजाज वक्फे से होगा या डेली बेसिस पर होगा। गुफ्तगू भी करेंगे, हम जलसे भी करेंगे, हम बाहर भी निकलेंगे। इसके बहुत से पैराए होते हैं। एहतजाज अगर आप पूरी दुनिया जहाँ में देखें तो वो बहुत तरीक़ों से होता है। एहतजाज एक लहर है जो उठती है और फिर बढ़ती है। हम इसको लेकर चलेंगे जब तक हम वाक़तन पाकिस्तान में आइन और कानून की हुक्मरानी कायम नहीं कर लेते। सलमान अकरम राज साहब, इससे पहले भी मुतादिद बार आप एहतजाज भी कर चुके हैं, धरने भी दे चुके हैं, रैलीज भी हो चुके हैं, इम्पैक्टफुल उस तरह से साबित नहीं हुआ जो कि आप लोगों के अगराज़ो मकासिद थे जिसके लिए आप कर रहे थे। अब की बार कितना इम्पैक्टफुल होगा? चलेगा मामला, ये एक दिन का मामला नहीं है। देखिए, ये तारीख़ इस बात की गवाह है कि जुल्म का निज़ाम, झूठ का निज़ाम, फ़रेब पर मबनी निज़ाम देर पा नहीं होता, उसने जल्द ब देर गिरना होता है। और ये निज़ाम इतना नहीफ़ है, इतने फाश झूठ पर ये मबनी है। जो 8 फरवरी 2024 को वोट पड़ा, जिस तरह उस वोट को चुराया गया, उसको आप मैं कोई भी नहीं भूला। इस निज़ाम का कोई अखलाकी ढांचा नहीं है, इसकी कोई अखलाकी जड़ें नहीं हैं। ये निज़ाम खड़ा रह ही नहीं सकता। इत्तलात इस वक्त ये भी आ रही है कि खान साहब के दोनों साहिबजादों की जानिब से पाकिस्तान आने के लिए अप्लाई कर लिया है, तो इस हवाले से क्या इत्तलात है आपके पास? मुसादिक़ा हक़ है आना। हम देखेंगे हुकूमत का क्या रवैया होता है, उनको कैसे, उनसे क्या मामला करती है। उनका बिल्कुल हक़ है वो पाकिस्तान आएँ, वो अपने वालिद से मिलें, अपने वालिद के लिए आवाज़ उठाएँ। तो ये अब हुकूमत पे है कि वो क्या करती है। गौर साहब ने आपसे कुछ लम्हे पहले बताया कि वो अगर आएंगे पाकिस्तान तो उनका वालेहाना इस्तकबाल किया जाएगा, तो इसका मतलब है वो बाकायदा तौर पर यहाँ पर कोई तहरीक वहरीक लीड भी कर सकते हैं इस हवाले से? देखिए, तहरीक लीड करना कोई एक दिन का मामला तो नहीं है ना। ये तहरीक मैंने अर्ज़ किया, ये हफ्तों पे मुहित हो सकती है, ये उससे आगे चल सकती है। तो वो आएँ, वो अपने वालिद से मिलें, वो गुफ्तगू करें। अगर वो पाकिस्तान में रहना चाहते हैं तो रहें, वो आवाज़ उठाना चाहते हैं तो आवाज़ उठाएँ, हम उनका साथ देंगे, भरपूर साथ देंगे। इस हवाले से शेड्यूल है आप लोगों के पास क्या? इस वक्त नहीं है। इसके साथ साथ यही बताइएगा सलमान अकरम राज साहब कि जब भी कोई एहतजाज होता है अल्टीमेटली टेबल पर बात होती है, मुज़ाकरात से ही हल निकाले जाते हैं, तो क्या अब की बार ये आप लोग करेंगे कि एक जानिब टॉक दूसरी जानिब फाइट ये होगा या कैसा? आपके हुक्म के तहत होगा जो भी होगा। इस वक्त हमें नज़र नहीं आ रहा कि कोई मुस्बत गुफ्तगू करने का कोई इरादा है इंतज़ामिया का। इस वक्त जो कुव्वतें पाकिस्तान पर हावी हैं वो समझती हैं हम जबर से, धौंस से सब कुछ कर सकते हैं। हम उनको याद दिलाना चाहते हैं, उनको बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान
کہ لوگ ایک زندہ حقیقت ہیں، ان کو دبایا نہیں جا سکتا. وہ کھڑے ہوں گے، اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں گے، گلیوں میں، کوچوں میں، میدانوں میں، ہر جگہ انشاءاللہ کھڑے ہوں گے، اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ بات ہوتی ہے یا نہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوئی راستے بھی 5 اگست کو آپ لوگ بند کریں گے، ایسے بھی کوئی ارادے ہیں راستے بند کرنے کے حوالے سے؟ نہیں، میرے پاس ایسی کوئی تفصیل نہیں ہے. میرا بند کرنے کے حوالے سے کوئی بات میرے پاس ایسی کوئی تفصیل نہیں ہے. جون کے خان صاحب کی ٹویٹ کے مطابق جس میں لکھا ہوا ہے کہ باہر میری نمائندگی عمر ایوب کریں گے، سلمان اکرم راجہ ہدایات پر عمل درآمد کروائیں گے. تاریخ کا لائحہ عمل چند روز میں قوم کے سامنے پیش کر دیا جائے گا. یہ 4 جون کی خان صاحب کی ٹویٹ ہے. آج یکم اگست ہو چکے، ابھی تک لائحہ عمل نہیں آیا، اور خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ عمل درآمد کروائیں گے. دیکھیں، وہ تمام صوبائی صدور کے ساتھ ملاقاتیں ہو چکی ہیں، تمام کوآرڈینیٹرز کے ساتھ ملاقاتیں ہو چکی ہیں. جو لوگ صوبے میں بیٹھے ہیں، ضلع کی سطح پہ بیٹھے ہیں، پنجاب کے 4 ریجن ہیں، ہر ریجن کا اپنا اپنا صدر ہے، اپنی اپنی تنظیم ہے. میں یہ نہیں بتا سکتا کہ ملتان میں کیا ہوگا، اوکاڑا میں کیا ہوگا، فیصل آباد میں کیا ہوگا. یہ ہر علاقے کی جو ضلعی تنظیم ہے اس نے فیصلہ کرنا ہے. ایک عمومی بات ہے کہ ہم نے احتجاج کرنا ہے، ہم نے باہر آنا ہے، اور یہ تمام احتجاج محمود خان اچکزئی صاحب کی سرپرستی میں ہونا ہے. تو یہ اعلان ہو چکا ہے. باقی یہ کہ اوکاڑا میں کیا ہوگا، جھنگ میں کیا ہوگا، میں نہیں آپ کو بتا سکتا. صاحب یہ بتائیے گا، جن لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں یقینی طور پر وہ سرنڈر کریں گے، کب کریں گے، اگٹھے کریں گے؟ آ رہی ہیں. دیکھیے، چترالی صاحب کا معاملہ ہے، ان کی اپیل جو ہے اب دائر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. ان کے ساتھ جن لوگوں کو سزا ہوئی تھی ان کی اپیلیں کامیاب ہو چکی ہیں. ہم یہی سمجھتے ہیں عمر ایوب صاحب، شبلی فراز صاحب، جس طرح ان کو سزا دی گئی ہے، جس بانڈے انداز میں اور جس شہادت یا گواہی پر سزا دی گئی ہے، وہ ایک لمحے کے لیے نہیں ٹھہر سکتی. وہ شہادت کہا یہ گیا کہ 2 پولیس والے تھے، ایک چکری میں آ کے کھڑا ہو گیا عمران خان صاحب کے سرہانے یا ان کی کرسی کے پیچھے، اور اس نے کچھ سن لیا. ایک کہتا ہے کہ میں کسی طریقے سے چھپتا ہوا ان کے ڈرائنگ روم میں زمان پارک میں داخل ہو گئی. یہ صرف 2 پولیس والوں کی گواہی پر پورا یہ ڈھانچہ کھڑا ہے 9 مئی کی سازش کا. ان 2 پولیس والوں کی گواہی کو پہلے سرگودا ATC رد کر چکی ہے، کہہ چکی ہے کہ یہ افسانہ ہے، کوئی ذی شعور اس گواہی کو قبول نہیں کر سکتا. اسی گواہی کی بنیاد پر اب 10 سال کی سزائیں دینا یہ صرف ظلم ہے. ہم اس کے خلاف عدالت بہت جلد ہوں گے. جو لوگ ہم نے دیکھا 26 نومبر کو کھڑے تھے لیکن ان کے جنازے اٹھے، FIR نہیں ہوئی سر. اگر اسلام آباد ہائی کورٹ سیشن کورٹ نے ریجیکٹ کر دی تھی تو ہائی کورٹ جانا چاہیے تھا، سپریم کورٹ جانا چاہیے تھا. جیسے عمران خان کے لیے آپ کوشش کرتے ہیں، بڑی قیمتی جانے تھے سر. کرتا ہوں. دیکھیے، ہم گئے ہیں، ہم ایک کے گھر گئے ہیں. ان خاندانوں پہ جو دباؤ تھا آپ تصور نہیں کر سکتے. جن لوگوں نے میڈیکو لیگل کرائے تھے، ایک مقدمہ بہت اچھا تیار ہو گیا تھا، وہ خاندان بھی بالآخر پیچھے ہٹ گیا. ان کی بچیوں کے گھروں پہ حملے ہوئے، ان کے سسرال والوں کو کہنا پڑا کہ خدا کے لیے آپ پیچھے ہٹ جائیں. میں کوئٹہ تک گیا، کوئٹہ سے آگے ہمارے جو شہداء تھے ان کے گھروں تک گیا. ہر جگہ یہی عالم تھا، جبر کا اور خوف کا. یہاں ہسپتالوں کا ریکارڈ تلف کر دیا گیا، میڈیکو لیگل رپورٹیں نہیں بننے دی گئیں. تو ایک ایسا حملہ ہوا اس دن پاکستان کے پورے نظام پر، شرافت پر، جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے کسی کو بے یار و مددگار چھوڑا. لوگوں کو ہم نے ساتھ لے کر چلنا ہے. ان خاندانوں کی جو مجبوریاں ہیں، ان پر جو دباؤ تھا، اس کو ہم نے ساتھ لے کر چلنا ہے. جب خاندان والے یہ سمجھیں کہ ان کے لیے ممکن نہیں ہے آگے بڑھنا، تو ہم نہیں کچھ کر سکتے. اس کے باوجود ہمارا استغاثہ سیشن کورٹ میں چل رہا ہے. لطیف کھوسہ صاحب نے گوہر صاحب کے ذریعے وہ دائر کیا ہوا ہے.